Audio Jungle. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज का जो वाक़या है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी के बारे में है कि उनका निकाह कैसे हुआ और किस उम्र में हुआ और रुखसती कब हुई। तो इस वाक़ये को लाज़मी देखिएगा। सैयदा आयशा बिन्त हज़रत अबू बकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा थी। आपको उम्मुल मोमिनीन के खिताब से याद किया जाता है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इंतकाल के बाद आपका निकाह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। हज़रत आयशा सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो खुशनसीब औरत हैं जिनको अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खुद मुंतखब फरमाया था। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से शादी से पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में देखा कि एक फरिश्ता रेशम के कपड़े में कोई चीज़ लपेटकर आपके सामने पेश कर रहा है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का शाना नबुव्वत हरम नबवी के हैसियत से दाखिल होने के बाद कुरान मजीद का एक बड़ा हिस्सा नाजिल हुआ। आपको कम व बेश 10 साल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने का शर्फ हासिल है। जब आप खातिमुन नबिय्यीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आई तो रिवायात के मुताबिक हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र मुबारक 6 साल थी, जबकि बाज रिवायात में 7 साल उम्र बताई गई है। 4000 दिरहम आपका हक महर मुकर्रर हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह के बाद 3 साल मक्का मुकर्रमा में मुकीम रहे। उसके बाद आपने मदीना हिजरत फरमाई, जिसमें हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी साथ थे, लेकिन उनके अहले व अयाल मक्का ही में मुकीम रहे और मदीना हिजरत मुकम्मल होने के बाद जब वहां तसल्ली बख्श सूरत हाल सामने आई तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने अहले व अयाल को मदीना बुलवा लिया। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, वो फरमाती हैं, मेरी उम्र 6 साल की थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरा निकाह हुआ। फिर हम हिजरत करके मदीना आई, बनी हारिस में खिज्र के मकाम में उतरे। फिर मुझे शदीद बुखार आया कि मेरे सर के बाल गिरने लगे और वो कानों तक रह गए। फिर एक दिन मैं अपने सहेलियों के साथ झूले में बैठी थी। मेरी वालिदा उम्मे रुमान मेरे पास आईं और मुझे जोर से आवाज दी। मैं उनके पास चली गई, इस हाल में कि मुझे मालूम न था कि उन्होंने क्यों बुलाया है। उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर एक मकान के दरवाजे पर खड़ा कर दिया। मेरा सांस फूल रहा था, हत्ता कि जरा दम में दम आया। फिर उन्होंने थोड़ा पानी लेकर मेरे मुंह और सर पर हाथ फेर दिया। फिर मुझे मकान के अंदर दाखिल कर दिया तो मैंने कमरे में चंद अंसारी औरतों को देखा। उन्होंने कहा, खैर व बरकत और नेक फाल के साथ आओ। मेरी वालिदा ने मुझे उनके हवाले कर दिया। फिर उन्होंने मुझे संवारा, तैयार किया। फिर चाश के वक्त हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो उन औरतों ने मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले कर दिया। उस वक्त मेरी उम्र 9 साल की थी। दूसरी रिवायात में है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चारपाई पर बैठे थे और हजरत उम्मे रुमान ने हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को आपकी गोद में बिठाकर कहा, ये आपकी अहलियां हैं। तब बैठे हुए तमाम मर्द और औरतें गर्ज से बाहर निकल गए। जब सब लोग घरों को चल दिए तो रसूल मोहतरम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे साथ वफा फरमाया। एक जो हजरत अस्मा बिन्त उवैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, वो कहती हैं कि मैं सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास जफाफ के दिन वहाँ मौजूद थी। खुदा की कसम उस दिन कोई वैसा खाना मौजूद न था सिवाय दूध के एक प्याले के, जिसमें से कुछ तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नोश फरमाया और बकिया आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दे दिया और वो प्याला लेने से शर्मा रही थी। मैंने उनसे कहा, नबी के दस्त मुबारक को रद्द न करो, पी लो। तब उन्होंने शर्माते हुए ले लिया और थोड़ा
سا پیا۔ امام طبری لکھتے ہیں بعض روایتوں کے مطابق مدینہ آنے کے 18 ماہ بعد ذی القعدہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ شب شائش ہوئے، اور بعض روایتوں نے 17 ماہ اور شوال کا مہینہ لکھا ہے، اور نکاح کے وقت آپ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر 6 یا 7 سال کی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں ہمارے ولیمے پر اونٹ، بکری یا کوئی جانور ذبح نہ کیا گیا۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جس گھر میں دلہن بن کر آئی تھی وہ کوئی عالیشان اور بلند و بالا عمارت پر مشتمل نہ تھا۔ مسجد نبوی کے چاروں طرف چھوٹے چھوٹے حجرے تھے، انہی میں ایک حجرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا مسکن تھا۔ یہ حجرہ مسجد کے شرق کی جانب تھا اور ان کا دروازہ مسجد کے اندر کھلتا تھا۔ گھر یا حجرے کا صحن ہی مسجد نبوی کا صحن تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں مجھے وہ فضیلتیں ملی ہیں جو مجھ سے پہلے کبھی کسی عورت کو نہ ملی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سوا کسی دوسری کنواری عورت سے شادی نہ کی۔ جب آپ پر وحی نازل ہوئی تو آپ میرے پاس ہوتے، آسمانوں سے میری بارات میں آیات نازل ہوئی، میں ساری دنیا میں سب سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوب تھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا و آخرت کا اختیار دیا گیا تو اس وقت بھی آپ میرے سے ٹیک لگائے ہوئے تھے۔ جب وصال ہوا تو میری ہی باری کا دن تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین بھی میری ہی کارجنی حجرے میں ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وقت میں مسواک نرم کرنے کے لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دی، ان کا لابھ مسواک کو لگا جو مسواک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا صرف 18 سال کی عمر میں بیوہ ہو گئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 9 برس تک زندگی بسر کی۔ 9 سال کی عمر میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال فرمایا تو ان کی عمر 18 برس تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تقریباً 48 سال تک زندہ رہی اور 58 ہجری میں وفات ہوئی۔ اس وقت ان کی عمر 66 سال تھی۔ وصیت کے مطابق جنت البقیع میں رات کے وقت دفن ہوئی۔ تو ناظرین، یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی سب سے پیاری اور لاڈلی بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ جزاک اللہ۔